फॉर टैट, जैसे को तैसा, जैसे को तैसा, जैसे को तैसा, जैसा करेंगे वैसा भी आपके साथ किया जाएगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिरौन के पास आए और आकर पूछा कि ये बताओ कि तुम्हारा कोई गुलाम तुम्हारा नमक खाए, तुम्हारे यहाँ रहे, तुम्ही से परवरिश पाए, तुम्ही ने उसको पाल पोष कर बड़ा किया, छोटे से खड़ा किया, अब वो तुम्हारा ही खाकर, तुम्हारा ही पीकर, तुम्हारे पास ही जीकर तुम्हारी नाफरमानी करे और तुम्हारा आका बनने की कोशिश करे, तुम उसके साथ क्या करोगे? फिरौन ने कहा उसको पानी में डुबो के मार दूंगा। क्या बोला? उसको पानी में डुबा डुबा के मारूंगा, तड़पा तड़पा के। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा फिर तेरा भी यही हशर होगा। बोला कैसे? कहा तुमने अल्लाह का खाया, अल्लाह की धरती पर डोल रहा है, उसी की दी हुई जबान से बोल रहा है, अपना लब अपना मुंह खोल रहा है, कम ज्यादा तौल रहा है, उसी का खा खा के, उसी का पी पी के, उसी का बादशाह बनने के लिए बोल रहा है। कहता है अना रब्बुकुमुल आला, मैं खुदा हूं। खुदा तो वो है जिसने तुमको पैदा किया। तेरा भी हश्र होगा जब तू अपने उस गुलाम के लिए जो तेरा खा कर, तेरा पी कर, तेरे पास जी कर तेरी नाफरमानी करता है, तो तू उसे पानी में डुबोता है। मेरा रब भी तुझे पानी में डुबोएगा, क्योंकि तू भी मेरे रब की नाफरमानी करता है। और यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे उसकी सोच थी अपने गुलाम के लिए, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने उस नाफरमान बंदे को पानी में डुबो दिया। इबरत के लिए लाश आज भी रखी गई है, इबरत के लिए। अल्लाह ने फरमाया मैं इस इबरत बना दूंगा, इसे इबरत की मार मारूंगा। समझ में आ रही बात? बोलो भाई। अल्लाह ने उसे इबरत की मार दी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने जाबाज थे, कभी मरने से नहीं डरते थे। यहां तो खौफ खा जाते हैं मुसलमान कि हम मर जाएंगे, जिंदा कब्रिस्तान नहीं जा पा रहे हैं। अगर इनको बोल दो कि कब्रिस्तान पे जाके फातिहा पढ़ना है, तो कहते भैया हम कब्रिस्तान नहीं जाएंगे, डर लगता है। अभी तू जी रहा है, अभी तू वहां से आ सकता है, मर जाएगा तो ही कब्रिस्तान जाएगा, तब कैसे भागेगा? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों का हाल सुनो, अपने हालात को सुधारो। जंगे मौता एक जंग हुई थी जिसमें शाह रोम का बादशाह हरकुल 1,00,000 फौज लेकर आया था, 1,00,000। और इधर सिर्फ 3,000 लश्कर थे इस्लाम के। 3,000 और 1,00,000 का मुकाबला था, 3,000 और 1,00,000 का मुकाबला। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने अपने साथियों को जमा किया और पुरजोर तकरीर फरमाई, जबरदस्त तकरीर फरमाई। कहा ए गाजियों, हम कभी जमइयत पर लड़ाई नहीं करते, हम तो अल्लाह पर यकीन करके लड़ाई करते हैं और अल्लाह ताला में फतह नसीब फरमाता है। याद रखो हमारा घाटा दोनों सूरतों में नहीं है, लड़े तो गाजी, मरे तो शहीद, नसरुम मिनल्लाहि फतहुन करीब। इस हाथ में भी लड्डू, उस हाथ में भी लड्डू। यानी तुम अगर मर भी जाते हो तो शहादत का दर्जा पाते हो जो सबसे बड़ा दर्जा है, और जीते हो तो भी बड़ा दर्जा पाते हो गाजी का, जो सबसे बड़ा दर्जा है। दोनों में फायदा है, नुकसान किसी भी नहीं है। और उनका नुकसान है अगर मारे जाएंगे तो जहन्नम जाएंगे, और अगर भागेंगे तो उनको जंग में कोई बुलाएगा नहीं दोबारा। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा की ये तकरीर सुनकर
سارے مسلمانوں کے اندر ایک جلال آ گیا۔ حضرت زید بن حارث نے تلوار لی اور اسلام کا جھنڈا لیا، 1,00,000 لشکر میں جا کر لڑنے لگے، اور 1,00,000 لشکروں کو، فوج کفار کو اس طرح سے گرا گرا کے مارا ہے کہ سب کے منہ سے چیخیں نکلنے لگی، کوئی چلا رہا ہے، کوئی تڑپ رہا ہے، خون کے فوارے نکل رہے ہیں، لگاتار خون کے فوارے بہہ رہے ہیں۔ وہ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ بس کرے جناب، اب نہ مارے۔ لیکن اسلام کا اصول بیان کیا جاتا ہے کہ جب کوئی جنگ میں گر جاتا تھا گھوڑے سے تو اسے اسلامی فوج، اسلامی لشکر پانی پلایا کرتے تھے، یعنی یہ نہیں تھا کہ ان کو مارنے پر مارا جائے۔ جب کوئی گر جاتا تھا، اپنی ہار مان لیتا تھا، تو اسے پانی بھی پلایا جاتا تھا، اس کا علاج بھی کیا جاتا تھا۔ فی الحال حضرت زید بن حارث اسلام کا جھنڈا لے کر لڑ رہے تھے، چاروں طرف سے کچھ لوگ آئے اور حضرت زید بن حارث کو تلواروں پہ تلواریں ماری۔ حضرت زید بن حارث اکیلے کیا کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کے لیے تیار ہو گئے، شہادت کا درجہ آپ کو نصیب ہو گیا۔ سبحان اللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کی طرف سے ہم لوگ آئے ہیں، اللہ ہی کی طرف پلٹنے والے ہیں۔ فی الحال اللہ سے ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد اسلام کا جھنڈا جعفر ابن ابی طالب نے پکڑا، اور جعفر ابن ابی طالب نے اسلام کا جھنڈا لے کر لڑنے لگے، کفار کے فوج میں گھسے اور انہیں خوب زبردست طریقے سے لڑائی کے میدان میں مظاہرہ دکھایا تاکہ کفار اپنے پاؤں اکھاڑ کر بھاگ سکیں۔ کفار بھاگنے لگے، حضرت جعفر ابن ابی طالب نے اسلام کا جھنڈا لے کر اپنے ہاتھ میں للکارتے رہے اور دشمنان اسلام کو زبردست طریقے سے دھوتے رہیں۔ اس طرح دھویا ہے کہ ان کا پیر، ان کا ہاتھ پیر توڑ تاڑ کے، سر پھوڑ پھاڑ کے رکھ دیا۔ حضرت جعفر ابن ابی طالب کو جب لوگوں نے دیکھا کس قدر بری طریقے سے ہم سب کو مار رہے ہیں اور شیر کی طرح دہاڑ رہے ہیں، ان کو بھی لوگوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ گھیرنے کے بعد تیر، برچھی بھالوں کی تلواروں سے اور نیزوں سے ان کے جسم کو لہو لہان کیا۔ لہو لہان ہونے کے بعد بھی آپ لڑتے رہیں۔ سب جان گئے کہ ان کا جو ہینڈ ہے، جو ہاتھ ہے، وہ کوئی عام ہاتھ نہیں ہے، پہلے ان کے ہاتھ کو کمزور کیا جائے۔ ایک شخص نے آپ کے دہنے ہاتھ پر تلوار ماری ہے، آپ کا دہنا ہاتھ کاٹ کر زمین پر گرا۔ ذرا سوچو مسلمانوں، تمہارے لیے اسلام کی حقانیت کو بیان کرنے کے لیے، اس کی روحانیت کے لیے کتنی کتنی جنگیں ہوئی، لوگوں نے اپنے ہاتھ کٹوا لیے، اپنے ہاتھ کٹوائے، زمین پر ہاتھ کٹ کر تڑپنے لگی اور خون کے فوارے باہ سے نکلنے لگے، باہ سے، آم سے خون کے فوارے نکل رہے ہیں۔ حضرت جعفر ابن ابی طالب ہوش نہیں کھوئے ہیں، اسلام کا جھنڈا دوسرے ہاتھ میں لیا ہے، اور اسلام کا جھنڈا دوسرے ہاتھ میں لے کر پھر کفار کے فوج میں لڑتے رہیں، آگے بڑھتے رہے۔ پھر چاروں طرف سے ایک بارگی حملہ ہوا، کسی نے تلوار بائیں ہاتھ پر مار دی، لیفٹ ہینڈ بھی کٹ کر گر گیا، زمین پر تڑپ رہا ہے، جنت میں جانے کا انتظار کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، آپ نے وہ جھنڈا اسلام کا ابھی بھی گرنے نہ دیا۔ آپ نے اسلام کا جھنڈا ان دونوں آرم سے ایسے دبا کے، سینے سے لگا کے، پھر بھی کسی نہ کسی طریقے سے لڑتے رہے، اپنے گھوڑے کو اشارہ کرتے رہیں، زبردست لڑائی ہوتی رہی۔ اب دونوں ہاتھ نہ رہیں، کسی کا ساتھ نہ رہا، زمین پر تشریف لے کر آتے ہیں، آپ بھی شہادت کا درجہ پا لیتے ہیں۔ اس کے بعد عبداللہ بن رواحہ نے جھنڈا پکڑا ہے، اسلام کا جھنڈا پکڑنے کے بعد آپ بھی زبردست طریقے سے جنگجو بہادر کی طرح لڑتے ہیں اور اپنا مظاہرہ، اپنا جوہر دکھلاتے ہیں۔ اسلام کے جوہر کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ لڑتے رہیں۔ آپ نے کتنے کو فی النار کر دیا، جہنم میں پہنچا دیا بلا ٹکٹ۔ لڑتے رہیں اسلام کے ساتھ، اسلام کی بات کے ساتھ، اسلام کی حقانیت کے ساتھ۔ عبداللہ بن رواحہ کا بھی ایک ایسا وقت آیا کہ آپ کو بھی لوگوں نے شہید کر دیا، آپ بھی شہادت کا درجہ پا لیتے ہیں اور زندگی جاویدانی کی طرف لے کر چلے جاتے ہیں۔ اب ثابت ابن ارقم آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ لشکروں کے حالات خراب ہو گئے،
3,000 लश्कर थे। 3,000 लश्कर कितना होता है लाखों के सामने। हजरत साबित इब्न अरकम कहते हैं घबराओ नहीं, अभी खालिद इब्न वलीद बाकी हैं, अभी खालिद इब्न वलीद हैं जो अल्लाह की तलवार कहे जाते हैं। उनके कमांडरी में, उनके सिपह सालारी में सब लोग लड़ते रहो, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह की फतह हमारी तरफ आएगी, अल्लाह की नस्र हमारी तरफ आएगी, क्योंकि हमें अल्लाह पर ज़बरदस्त तरीके से यकीन है। दिन को पैदा करने वाला, रात की तारीकी करने वाला वही है, तो फतह व नुसरत देने वाला भी वही है। सारे लश्कर इस बात को समझ लेते हैं और अब्दुल्ला साबित इब्न अरकम ने तलवार और झंडा खालिद इब्न वलीद के हाथ में दे दिया। खालिद इब्न वलीद ने बड़े पुरजोर अंदाज में लड़ते हुए तमाम कुफ्फार को फिन्नार किया। एक तलवार टूटी, दूसरी तलवार टूटी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं, 9 तलवारें आपने तोड़ दी। लड़ते रहे, कलमा इस्लाम पढ़ते रहें, कुरान मुक़द्दस की तिलावत करते रहें, सबको फिन्नार किया। यहाँ तक कि ज़बरदस्त रोबो दबदबा आपका तारी हो गया। कुफ्फार के पाँव उखड़ गए, कुफ्फार के पाँव उखड़ गए और वो भागने लगे। अपने जंग को वहीं पर समाप्त किया, वहीं पर एंड किया और सब डर कर भाग गए। रात का वक्त हो चुका था, लड़ाई बंद हो गई, आपको फतह व नुसरत मिली। आपने एक नारा लगाया, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूलुल्लाह। यह नारा लगा है और नारा लगाने के बाद अपने लश्करों से कहते हैं देखा अल्लाह ताला ने 3,000 के सामने बाकी को बेकार कर डाला, 3,000 के सामने बाकी को भगा डाला, क्योंकि ये लोग इस्लाम के सामने नहीं आ सकते। इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। मुसलमानों ज़रा गौर करो, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दीन की खातिर अपने हाथ कटवाए हैं लोगों ने, अपने पाँव कटवाए हैं लोगों ने, अपनी जवानियाँ उजाड़ दी हैं लोगों ने, अपनी रवानियाँ उजाड़ दी हैं लोगों ने। अब तुम्हें न लड़ने की ज़रूरत है, न कहीं पर चढ़ने की ज़रूरत है, बस कुरान पढ़ने की ज़रूरत है, नमाज कायम करने की ज़रूरत है, दिल में ईमान रखने की ज़रूरत है, इल्म इरफान रखने की ज़रूरत है। तुमसे ये भी ना हो सका, तुमसे वो भी ना हो सका, न खौफ खुदा, न शर्म नबी, न ये भी नहीं, वो भी नहीं, ये भी नहीं, वो भी नहीं। आओ ज़रा और सुनो, अल्लाह तबारक व तआला ने, अभी मैंने कहा ना कि जिसको जन्नत नसीब होनी है उसको होकर ही रहेगी, क्योंकि नबी मुख्तार अपने ग़ुलामों को जन्नत में लेकर जाएंगे। कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या ताकत है। अरे भाई आओ, मूसा कलीमुल्लाह को सुनो। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह दरिया के किनारे जा रहे थे, अपने सवारी को पार करने के लिए निकालने वाले थे उधर की तरफ, लेकिन सवारी पलट आई, पलटने लगी। आपने अल्लाह से अर्ज़ किया, अल्लाह तबारक व तआला ये सवारी पलट क्यों रही है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, मूसा जिस जगह तू खड़ा है वहाँ कब्र यूसुफ है, जिस जगह तू खड़ा है वहाँ कब्र यूसुफ है, तो इस कब्र यूसुफ के ज़ियारत कर और यूसुफ अलैहिस्सलाम की लाश लेकर निकल। अब आप बड़े परेशान हुए क्योंकि आपको पता था नहीं। एक बूढ़ी औरत थी बनी इसराइल की, उससे पूछा कि कब्र यूसुफ कहाँ है। उस बुढ़िया ने कहा एक शर्त पर बताऊंगी, तुम मुझे जन्नत में अपने साथ रखोगे तब बताऊंगी। जिस क्लास में तुम रहोगे, जो तुम डिज़र्व करते हो वही मुझे डिज़र्व करवाओगे, तब मैं रहूँगी। मैं डिजीज़ हूँ, मेरे अंदर डिजीज़ है, मैं बीमार हूँ, लेकिन तुमसे प्यार है। ऐ मूसा, अगर तुम जन्नत में अपनी रफ़ाकत दोगे तो मैं बताऊँगी कब्र यूसुफ कहाँ है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उतना ही मांग जितनी औकात है, मेरे साथ रहना चाहती है। अल्लाह ने कहा मूसा जो मांगती है दे दे, जन्नत अल्लाह पाक की है, किसी के बाप की नहीं है, मैं देने वाला हूँ, तो उसे अता फरमा दे। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं ठीक है, तो कब्र यूसुफ का पता बता दे, हम तुझे जन्नत का पता बताते हैं। कब्र यूसुफ का पता बताया गया। अब ज़रा सोचो, यहाँ पर एक नुक्ता काबिल ज़िक्र है, एक पॉइंट है, पॉइंट भी नोटेड। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह जब जन्नत दे सकते हैं तो नबी क्यों नहीं दे सकते। जब हज़रत मूसा कलीमुल्लाह जन्नत की रफ़ाकत दे सकते हैं तो हमारे नबी क्यों नहीं दे सकते, क्योंकि हमारे नबी सब नबियों से बढ़कर हैं। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की लाश ली और दरिया अबूर कर गए, दरिया पार कर गए। मुसलमानों, अल्लाह के रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखो, उन्हीं के लिए अपनी जान रखो। नमाजों की पाबंदी करो, नमाजों की पाबंदी तुम्हें जन्नत दिलाएगी। सिर्फ बात करने से कुछ नहीं होता।
تم نے سنا حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو، اور حضرت عبداللہ بن رواحہ کو، حضرت زید بن حارث کو، حضرت ثابت بن ارقم کو، حضرت جعفر بن ابی طالب کو، حضرت خالد بن ولید کو۔ آج تو گھبرا جاؤ گے تم، ایسا کوئی کہہ دے اسلام کی حقانیت ظاہر کرنے کے لیے۔ تمہیں نماز دیا گیا، تم نماز پڑھ کر اپنے اسلام کی حقانیت ظاہر نہیں کرتے ہو، تم وہ کیا کرو گے یار؟ کیا کرو گے تم لوگ سے؟ کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا، خالی باتیں کرو دکانوں پہ بیٹھ کر، چائے کی دکانوں پہ چائے کی چسکی لو، اور کچھ لوگ بسکی لے رہے ہیں۔ کیا بولا جائے، ماحول کتنا خراب ہوتا جا رہا ہے۔ بس ایک کام ہماری قوم میں بچا ہوا ہے، بچہ جلدی سے بڑا ہو جائے، ڈھول تماشوں کے ساتھ اس کی شادی کر دیں، بس، اور کچھ نہیں ہے۔ یہی سنت جانتے ہیں سب، اور کچھ، اور وہ سنت بھی سنت کی طرح نہیں ہے، منت کی طرح ہے۔ اللہ خیر کرے۔ قسم سے دل کبھی کبھی نا کلفت کا شکار ہو جاتا ہے۔ بک جائے جو ایسا میرا ایمان نہیں ہے، ایمان جو بیچے وہ مسلمان نہیں ہے۔ بتاؤں، تم سے کوئی کہہ دے زہر کھانے کے لیے کھاؤ گے؟ نماز میں ہی نہیں آؤ گے تو زہر کیا کھاؤ گے؟ حضرت خالد بن ولید کے پاس کچھ لوگ آئے، آتش پرست لوگ، کہنے لگے تم بڑے اسلام اسلام چلاتے ہو، اگر اتنا ہی دم ہے تو زہر کھا کے بتاؤ اپنے رب کا نام لے کر۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے جاؤ زہر کی پڑیا لے کر آؤ، زہر قاتل لے کر آؤ۔ زہر قاتل لایا گیا، حضرت خالد بن ولید کو پلایا گیا۔ حضرت خالد بن ولید نے زہر قاتل کو پی لیا، زہر قاتل کو پی لیا، پوائزن، مرڈر پوائزن پی لیا، جو مرڈر کرنے والی تھی، قاتل زہر پی لیا، اور پینے کے بعد بھی آپ زندہ رہے ہیں۔ سب تمام جو آتش پرست تھے بڑے گھبرا گئے، کہنے لگے خالد ابن ولید تمہیں موت کیوں نہیں آتی؟ کہنے لگے لا یستقدمون ولا یستاخرون، جب تک اللہ نہیں چاہے گا موت نہیں آئے گی، اور جب موت آنے والی ہوگی ایک سیکنڈ نہ ادھر نہ ایک سیکنڈ ادھر، بالکل بیچ میں آ جائے گی۔ میرا رب ابھی مجھے موت دینا نہیں چاہتا تو میں زہر بھی کھا لوں تو موت آنے والی نہیں۔ تمام آتش پرست جو آگ کی پوجا کرنے والے تھے وہ کہنے لگے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے دیکھ لیا اسلام کی حقانیت کو، میں نے دیکھ لیا اسلام زبردست اسلام ہے، میں نے دیکھ لیا اسلام زبردست اسلام ہے، میں نے دیکھ لیا بڑا زبردست اس کی پہچان ہے۔ اے خالد ابن ولید مجھے بھی مسلمان بنا لو، مجھے بھی کلمہ توحید پڑھا کر قرآن پڑھا دو۔ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تماموں کو کلمہ پڑھایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ آج خالی بس یہ ایسے ہے تو وہ ایسے ہے تو یہ بہت، مطلب کیا بولوں، آج کل علماء بھی ایک دوسرے کے خلاف بول رہے ہیں یار۔ اسٹیجوں کی بھی حالت بہت خراب ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ پیٹو ڈھول، کوئی کہہ رہا ہے مت پیٹو ڈھول، بس آپس میں لڑ رہے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 73 ہوں گے تو ایسا لگ رہا ہے، لگ کیا رہا ہے، ہونا ہی ہے، ہو رہا ہے، اور سب پیسوں کے لیے ہو رہا ہے، سب پیسوں کے لیے ہو رہا ہے۔ اتنے پیسے چاہیے سب کو کہ جھگڑے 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 جھگڑے، لفڑے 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 لفڑے، چاہے حرام کا ہو چاہے حلال کا ہو، بس جو صاحب کھلائیے وہ چٹ کیجیے۔ کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ چندہ مانگنے والوں نے یہ کہا ہو کہ بھیا یہ پیسہ حق اور حلال کا ہے نا، کبھی نہیں کہا ہوگا، بس لائیے بھریے جیب میں، بلکہ آپ کو دعا بھی دے کر جائیں گے۔ یہ نادانی دیکھیے، اور بنتے اسلام والے مسلمان بنتے ہیں، اس لیے جو کم پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ متنفر ہو گیا ہے مولانا لوگوں سے بھی، کیونکہ کرتب ہی ایسا کر رہے ہیں۔